खबर शामिल करते हैं मीरपुर आजाद कश्मीर से। खड़ी प्रेस क्लब सब ऑफिस अफजलपुर में राहत शौकत और सैयद जाहिद शाह साहब की सैयद नजर हुसैन शाह साहब से गुफ्तगू। नाजरीन, इस वक्त मुलाकात फोरम खड़ी शरीफ प्रेस क्लब में हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं नजर अब्बास शाह साहब, जो चेयरमैन कश्मीर मूवमेंट फॉर पीस बरतानिया और साबिक कोऑर्डिनेटर सेंट फॉर रिलेशन। जनाब आज हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे गुफ्तगू करेंगे कि वो हालिया इलेक्शन के बारे में क्या कहते हैं। जी साहब। बड़ा शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मौका दिया खड़ी शरीफ प्रेस क्लब में हाजिरी का। आपके साथियों का भी शुक्रिया। हालिया इलेक्शन चूंकि अभी अनाउंस नहीं हुआ, लेकिन जो इलेक्शन की गहमा गहमी है वो शुरू हो चुकी है। और मैं चूंकि मेरा तल्लुक मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से है और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस इंशाअल्लाह ताला कश्मीर की स्वाद आज़म जमात है, रियासती जमात है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कायद जनाब मोहतरम सरदार अतीक अहमद खान साहब का विजन और उनकी सोच और उनकी सियासी बसीरत, और अब चूंकि हमारे साथ सरदार सिकंदर याद खान साहब भी, सलार जमहूरियत भी हमारे साथ हैं, तो इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करता हूं कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस एक बहुत आम रोल अदा करेगी। हम इंशाअल्लाह इलेक्शन जीतेंगे और जीत के हुकूमत बनाएंगे, यकीन मेकर होंगे। और इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जिस तरह लोग धड़ाधड़ शामिल हो रहे हैं, आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह रमजान के बाद इसमें और तेजी आएगी और आप देखेंगे कि मजीद लोग जो इलेक्टेबल्स हैं वो पार्टी में शामिल होंगे। अच्छा शाह साहब, आप इंतखाबात से थोड़ी देर कबल ही यहाँ तशरीफ लाए। जहर अब शेड्यूल अनाउंस होने वाला है और इंतखाबात आजाद कश्मीर में जल्द होने वाले हैं, लेकिन आया कि आप भी हिस्सा लेंगे, क्योंकि आपने पहले जम्मू 6 से हिस्सा लिया था इलेक्शन में। आपका ख्याल है इलेक्शन लड़ने का या नहीं? इंशाअल्लाह ताला जी, मैं तो किश्तियां जला के आया हूं और इस दफा मैं तो ये सोच के आया हूं कि मैं इंशाअल्लाह जम्मू 6 से इलेक्शन लड़ूंगा। हालांकि अभी इलेक्शन कमीशन में जो एक्ट 21 नया आया है उसके कुछ अभी कॉम्प्लिकेशंस हैं, वो क्लियर नहीं है, लेकिन मैं कायदे जमात से मशवरा करके और इंशाअल्लाह ताला भरपूर तरीके से इलेक्शन के लिए आया हूं। जिस तरह की आदत मुझे हुक्म करेगी उनकी हुक्म के मुताबिक मैं इंशाअल्लाह ताला चलूंगा। बाकी जो चूंकि मैंने पहले भी इस हल्के में इलेक्शन लड़ा है, वहां हमारा एक बहुत बड़ा वोट बैंक है अल्हम्दुलिल्लाह, और सारे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के लोग हैं और इंशाअल्लाह ताला ये मामलात हल हो जाएं एक्ट 21 वाले, तो इंशाअल्लाह मैं जरूर चाहूंगा कि मैं उस हल्के से इलेक्शन लड़ूं। अच्छा, बरतानिया से आप तशरीफ लाए हैं, तो बरतानिया में कोरोना की सूरत हाल अबतर है। अब तो यहाँ भी काफी सूरत हाल गड़बड़ हो गई है, काफी केस निकल रहे हैं, अमवात भी दिन ब दिन उसमें इजाफा हो रहा है, किसी में इजाफा हो रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि कोरोना के हवाले से बरतानिया में ओवरसीज के क्या मसाइल हैं? बहुत अच्छा सवाल है जी आपका। ये जो कंटेम्परेरी सिचुएशन है दुनिया में, जो एक ग्लोबल इश्यू चल रहा है जिसमें सारी दुनिया सफर कर रही है, हमारे नेबर जो हिंदुस्तान है वहां भी अब क़यामत का एक मंजर है। इन सारे हालात में अगर आप बरतानिया देखें तो अल्हम्दुलिल्लाह बरतानिया में अब सब लोगों ने वैक्सीन लगवा ली है, सारे ने नहीं, मैक्सिमम लोग अब आ गए हैं, जिसकी वजह से वहां ठहराव आ गया है, अब स्टेबल हो गया है वहां की सिचुएशन, वो पैनिक सिचुएशन नहीं रही। लेकिन हमारी हुकूमत के कुछ वज़रा, जिनकी नादानी कहूंगा मैं, जिनके गलत बयानात की वजह से हमारे मसाइल बढ़ गए, उन्होंने ब्लेम किया है कि ओवरसीज जो आते हैं इधर बरतानिया से आते हैं वो फैलाते हैं, उसकी वजह से हमें रेड लिस्ट में डाल दिया गया और हमारे मसाइल और बढ़ गए। तो जो ओवरसीज के मसाइल हैं वो बस इंशाअल्लाह ताला अगर हुकूमत समझदारी से मामला देखे तो ये काफी सारे हल हो सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि जल्दी ये रेड लिस्ट से निकल जाएंगे। अगर पाकिस्तान में भी लोग वैक्सीन लगवा लें, जिस तरह चाइना में लोग मर रहे थे और सबने वैक्सीन लगवा ली और अब कोई मसला नहीं है, वहां बरतानिया में भी अब ऐसे हो रहा है। आपका कहना है कि वैक्सीन के हवाले से जो खदशात हैं वो ऐसे नहीं है, वहां लोग अक्सरियत में वैक्सीन लगवा रहे हैं और यहाँ भी अक्सरियत जो वैक्सीन है लोगों को लगवानी चाहिए, इसी से हम जो है वो कोरोना पे काबू पा सकते हैं। और दूसरा, जैसे हुकूमत ने लॉकडाउन भी लगाया हुआ है, तो हम अपने आप को
محفوظ اسی صورت میں رکھ سکتے ہیں کہ احتیاط کریں، ماسک پہنیں اور ہم ایک دوسرے سے جو ہے نا وہ سماجی فاصلہ رکھیں۔ اس کے علاوہ آپ یہ بتائیں کہ آپ نے تو ایک بڑے ایتھنٹک انداز میں اور آپ نے یہ کہا ہے کہ بڑے دعوے سے کہ آئندہ آزاد کشمیر کے الیکشن میں آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی، لیکن پاکستان میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے اور آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، اور دونوں جماعتیں جو ہیں ایک بڑا ووٹ بینک رکھتی ہیں اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ آئندہ ہم جیتیں گے۔ آپ آنے والے الیکشن میں پی ٹی آئی، نون لیگ یا مسلم کانفرنس کو اقتدار میں دیکھ رہے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ کیسے برس اقتدار آ سکتی ہے مسلم کانفرنس؟ مسلم کانفرنس اس سے پہلے بھی کتنی حکومتیں بنا چکی ہے۔ یہ تحریک پاکستان سے پہلے کی جماعت ہے اور اس کی جڑیں عوام میں موجود ہیں۔ یہ کوئی باہر سے امپورٹ کی ہوئی جماعت نہیں ہے۔ اس کی قیادت چودھری غلام عباس سے لے کے سردار عتیق احمد خان صاحب تک سب لوگ عوامی لوگ ہیں، مقامی لوگ ہیں، ریاستی لوگ ہیں، اور انشاءاللہ تعالی الیکشن جیتنے کے لیے جو چیز ہوتی ہے وہ الیکٹیبل دیکھنے پڑتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ لوگ آپ نے دیکھا ہے مختلف جماعتوں میں جو لوگ الیکٹ ہو کے جاتے ہیں وہ زیادہ تر مسلم کانفرنس کے لوگ ہی گئے ادھر ادھر۔ تو میں دیکھ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں وہ لوگ واپس آئیں گے اور یہ انشاءاللہ تعالی مسلم کانفرنس بھاری اکثریت سے جیت کے حکومت بنائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اچھا شاہ صاحب، آخری سوال ہے کہ آپ برطانیہ میں موومنٹ فار کشمیر کے چیئرمین ہیں اور آپ نے ہر فورم پر ہمارے جو مظلوم بہن بھائی کشمیری ہیں ان کے ساتھ دیا اور آواز بلند کیا ہے، تو اس وقت بھی مقبوضہ کشمیر میں صورتحال جو ہے بالکل ابتر ہے۔ انڈیا نے جو ہے ایک معاشرے میں ہمارے بہن بھائیوں کو رکھا ہوا ہے، لیکن نہ جانے کیوں عالمی جو ہے لوگ اور ہمارے اپنے اس طرح وہ بات نہیں کر رہے جس طرح کرنی چاہیے۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ اس بارے میں عالمی برادری کا رویہ بڑا سرد موری کا شکار ہے۔ حالانکہ موجودہ حکومت نے خلوص سے کچھ کوششیں کی ہیں جن کو ہم سراہتے ہیں۔ یہ کوششیں جاری رہنی چاہیے۔ آج کرونا کی وجہ سال بھی نہیں ہوا اور لوگ تڑپ رہے ہیں کہ ہمیں یہ ہو گیا، ہمیں ایس او پیز پر عمل کرنا پڑتا ہے۔ مجھے اپنے ان بہن بھائیوں، بیٹوں، ماں باپوں اور سب جو بزرگ وہاں کے کشمیر میں جو رہتے ہیں ان کا سوچ کے تو میں کرب کی کیفیت میں چلا جاتا ہوں کہ کتنا ٹائم ہو گیا ہے وہ اسی آئسولیشن میں ہے۔ وہاں کرونا بھی ہے، وہاں سب سے بڑا کرونا ہندوستانی فوج ہے جو ہمارے جوان بچوں کو، ہماری بیٹیوں کی عزت داری بہت ظلم کر رہے ہیں، جو وہاں خون ریزی ہو رہی ہے اور اس کے اوپر کرونا بھی۔ تو عالمی برادری کو اس بارے میں کوئی عملی اقدام اٹھانے چاہیے، اور انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ موجودہ حکومت پاکستان، عمران خان صاحب جس طرح چل رہے ہیں، اگر وہ کشمیریوں کو اعتماد میں لیں اور کشمیری کی عادت کو ساتھ لے کے چلیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ مسئلہ جلد حل ہو جائے گا۔ ابھی ہندوستان میں تھوڑا سا کرونا کا، یہ تھوڑا سا تو نہیں ہے، کرونا کا جو شور مچا ہے تو ساری دنیا کی ہمدردیاں اس طرف چلی گئی ہیں۔ میں کہتا ہوں کشمیریوں نے کیا ظلم کیا ہے، ان کے ساتھ کرونا بھی ہے، ان کے اوپر کرونا والی یہ ہندوستانی فوج ہی کرونا سب سے بڑا کرونا ہے وہاں۔ تو وہاں کے لیے ان کے لوگوں کے لیے کیوں نہیں وہ اٹھتے، کیوں نہیں ان کی وہاں کوئی نہ جاتی ہے WHO کی، نہ کوئی وہاں سے UN کے کچھ ان کی ہیلپ ہوتی ہے، نہ کوئی ریڈ کراس وہاں جاتا ہے۔ تو اس پہ عالمی برادری کو سوچنا پڑے گا اور ہماری قیادتوں کو اس کے بارے میں اپنی آواز اٹھانی پڑے گی۔ تھینک یو ویری مچ سید نذر عباس شاہ صاحب، آپ کا بہت شکریہ یہاں پریس کلب میں تشریف لانے کا۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے جناب سید نذر عباس شاہ صاحب جو کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ کشمیر کے حوالے سے عالمی جو ادارے ہیں وہ بھی خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں اور ہمیں یہاں مل جل کر کام کرنا چاہیے، اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جو کاوشیں ہیں ان کو انہوں نے سراہا اور انہوں نے کہا کہ امید ہے کہ وہ اس سے بہتر کریں گے۔ اللہ کرے کہ مقبوضہ کشمیر آزاد ہو۔ فی الحال رپورٹ راجہ شوکت، نمائندہ جیو ایکسپریس نیوز، میرپور، آزاد کشمیر۔